अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम क्या कहें, कहाँ से शुरू करें, कुछ समझ में नहीं आता और किन अल्फाज का इस्तेमाल करें। जानवर कहें, दरिंदा कहें या भेड़िया कहें, कुछ समझ में नहीं आता। शायद ये अल्फाज भी उस शख्स के लिए कम हैं। दोस्तों, हम आपको जो वाक़या बताने जा रहे हैं ये कुछ दिन पहले का है, जो पाकिस्तान में एक दरिंदे शख्स ने अपनी फूल जैसी 7 दिन की बेटी को गोली मार दी। वो शख्स उसका सगा बाप था। अब उसको बाप कहें या दरिंदा, उसको बाप कहना भी एक गाली है। उस फूल जैसी बच्ची जो सिर्फ 7 दिन की थी, उसको 4 गोली मारते वक्त उस शख्स को जरा भी अल्लाह का खौफ नहीं आया, उसकी माँ का ख्याल नहीं आया। उस बच्ची का क्या हुआ होगा, उस बच्ची की माँ पर क्या बीती होगी। दोस्तों, जब हम उसकी माँ के बारे में सोचते हैं, उस बच्ची के बारे में सोचते हैं तो रोंगटे खड़े हो जाते हैं। कैसा जालिम बाप था, अपनी 7 दिन की नन्ही बच्ची के जिस्म में 4 गोली दाग दी। उस शख्स ने गोली क्यों मारी, ऐसा क्या हुआ, पूरी तफसीलात हम आपको देंगे। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए, हम आपको पूरी तफसीलात देते हैं। प्यारे दोस्तों, पाकिस्तान के पंजाब में मियांवाली में शाहज़ैब खान नाम के शख्स ने 2 साल पहले मसाल फातिमा नाम की लड़की से शादी की थी। शाहज़ैब खान को बेटों की बड़ी चाहत थी, लेकिन उसके घर में बेटी पैदा हुई और ये उसकी पहली औलाद थी। लड़की पैदा होने की खबर सुनते ही अपनी बीवी और फूल जैसी बच्ची को भला बुरा कहने लगा और उनको कोसने लगा। उस बच्ची का नाम उसके घर वालों ने जन्नत रखा था। शाहज़ैब खान बहुत ही गुस्से में रहता था। एक दिन उसने अपनी बीवी को मारा पीटा और गुस्से में घर छोड़कर चला गया। फिर उसके दिमाग में क्या दरिंदगी सूझी कि वो इतवार के दिन अपने घर आया। अपनी फूल जैसी बेटी को कत्ल करने के इरादे से घर आ गया। उसकी बीवी फातिमा ने बताया, वो इतवार के दिन घर आया बेटी और मुझे भला बुरा कहने लगा और कोसने लगा और फिर अलमारी से पिस्टल निकालकर बेटी जन्नत के नन्हे जिस्म में 4 गोलियां दाग दी। जैसे ही नन्ही बच्ची के गोली लगी, चंद मिनटों में उस नन्ही सांस टूट गई और वो शख्स गोली मारकर फरार हो गया। दोस्तों, ये कितना दरिंदा बाप था जो अपनी 7 दिन की नन्ही बेटी को ही गोली मार दी। गोली मारते वक्त उस दरिंदे बाप को जर्रा बराबर भी रहम नहीं आया कि उस बच्ची का क्या होगा, उसकी माँ का क्या होगा। दोस्तों, बेटी या बेटा पैदा होना ये सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ही कुदरत में है। अब जो लोग बेटी पैदा होने पर बेटी की माँ को कोसते हैं, भला बुरा कहते हैं, हम उनसे ज़रा ये पूछना चाहते हैं कि बेटी या बेटा पैदा होने में उस औरत का क्या है। बेटी या बेटा पैदा होने में सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ही कुदरत है, इसमें उस औरत का कोई हाथ नहीं है। और दोस्तों, बेटी पैदा होना ये अल्लाह की रहमत है। जब भी कोई बच्चा पैदा होता है तो वो अपने साथ रिस्क लेकर आता है और क्या पता उसके रिस्क के बदौलत ही आपको रिस्क दिया जा रहा है। दोस्तों, एक तरफ सारी दुनिया के लोग मिल जाएं और बेटा पैदा करवाने की कोशिश करें, लेकिन अल्लाह ताला बेटी ही पैदा करना चाहे तो सारी दुनिया के लोग मिल कर के भी बेटी पैदा नहीं कर सकते। अब आप ज़रा ये सोचिए, जब सारी दुनिया के लोग मिल कर के बेटा पैदा नहीं कर सकते तो अब जो लोग उस औरत को भला बुरा कहते हैं, उस औरत को कोसते हैं, तो इसमें उस औरत का क्या कसूर है। और जब बेटी पैदा हो जाती है, बाज़ लोग बेटी को मनहूस कहते हैं, तो हम उन लोगों को बता दें कि बेटी अल्लाह ताला की रहमत है।
ہمارے پیارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان رحمت نشان ہے، جب کسی کے یہاں بیٹی کی ولادت ہوتی ہے اللہ تعالیٰ اس گھر میں فرشتوں کو بھیجتا ہے جو آ کر کہتے ہیں اے گھر والو تم پر سلامتی ہو۔ پھر فرشتے اپنے پروں سے اس لڑکی کو ڈھانپ لیتے ہیں اور اس کے سر پر ہاتھ پھیر کر کہتے ہیں اے کمزور لڑکی، کمزور عورت سے پیدا ہوئی، جو اس کی وکالت کرے گا قیامت تک اس کی مدد کی جائے گی۔ دوستو اسی طرح کی ایک اور حدیث ہے کہ سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس شخص کی ایک بیٹی ہو اس کو ادب سکھائے، اچھی ادب سکھائے اور اس کو تعلیم دے اور اچھی تعلیم دے، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو جو نعمتیں عطا فرمائی ہے ان نعمتوں سے اسے بھی دے، تو وہ اس بیٹی اس کے لیے دوزخ کی آگ سے ستر یعنی حجاب ہو جاتی ہے، یعنی کہ اس باپ کو دوزخ کی آگ نہیں چھپائے گی۔ دوستو اسی طرح کی ایک اور حدیث ہے کہ دو جہاں کے تاجدر سلطان بحر و بر صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا فرمان عافیت نشان ہے، جس شخص کی 3 بیٹیاں ہوں اور وہ ان پر صبر کرے، انہیں کھلائے پلائے اور ان کو اپنی کمائی سے کپڑے پہنائے، تو وہ لڑکیاں اس کے لیے دوزخ کی آگ سے حجاب بن جاتی ہیں، یعنی اس کو پھر دوزخ کی آگ نہیں چھپائے گی۔ پیارے دوستو، ام المومنین حضرت سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں، میرے پاس ایک مسکین عورت اپنی 2 بیٹیوں کے ساتھ آئی، میں نے اس کو 3 کھجوریں دیں، اس نے ایک ایک کھجور دونوں بچیوں کو دے دی اور ایک کھجور کھانے کے لیے اپنے منہ کی طرف لے جا رہی تھی کہ اس کی بیٹیوں نے اس سے وہ کھجور مانگ لی، اس نے وہ کھجور بھی توڑ کر ان دونوں بیٹیوں کو کھلا دی۔ مجھے اس پر بڑا تعجب ہوا، پھر میں نے رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اس بات کا تذکرہ کیا تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ نے اس کے اس عمل کے سبب اس عورت کے لیے جنت واجب کر دی ہے۔ دوستو الحمدللہ اسلام نے بیٹیوں کو عظمت بخشی ہے اور اس کا وقار بلند کیا ہے۔ مسلمان اللہ کا عزیز بندہ ہے اور اس کے احکام کا پابند ہے۔ بیٹا ملے یا بیٹی یا بے اولاد رہے، ہر حال میں اس کو راضی و رضا رہنا چاہیے۔ پارہ 25 سورۃ الشورى کی آیت 49 اور 50 میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے، اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کی سلطنت، پیدا کرتا ہے جو چاہے، جسے چاہے بیٹیاں عطا فرمائے اور جسے چاہے بیٹے دے یا دونوں ملا دے، بیٹے اور بیٹیاں، اور جسے چاہے بانچ کر دے، بے شک وہ علم و قدرت والا ہے۔ دوستو دیکھا آپ نے، جب اللہ تعالیٰ خود سورے میں فرما رہا ہے، اپنی قرآن پاک میں فرما رہا ہے، تو پھر لوگ عورت کو کیوں کوستے ہیں؟ بیٹا بیٹی پیدا کرنا یہ صرف اللہ کی ہی قدرت میں ہے، کسی انسان کے بس میں نہیں ہے۔ پیارے دوستو، بیٹا پیدا ہو یا بیٹی، ہر حال میں اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ اگر بیٹا اللہ تعالیٰ کی نعمت ہے تو بیٹی اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، دونوں ہی پیار اور شفقت کے مستحق ہیں۔ پیارے دوستو، اس ویڈیو کو آپ زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر کریے اور اس کا اجر اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو ضرور دے گا۔ ملتے ہیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔